अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जावेद राठौर हाज़िर हूँ। दोस्तों, आज मैं आपसे एक बहुत अहम बात करना चाहता हूँ और आपसे गुजारिश है कि कम से कम 2 मिनट ज़रूर सुनिएगा। अगर आपको पसंद आई तो जारी रखिए या आप बंद कर दीजिए। अगर पसंद आए तो शेयर कीजिए। दोस्तों, बात सिंपल है कि कोई भी इंसान जब गलती करता है ना, गलती तो हर इंसान से होती है, लेकिन अगर किसी से गलती सरजद हो जाए तो उसको आप अलादगी में जाकर तरीके से समझाएं तो वो शायद उसको अपनी गलती का एहसास हो और अपनी गलती की तस्हीह करने की कोशिश करे। लेकिन अगर आप उसकी गलती को देखकर सरेआम दूसरे लोगों के सामने उसकी इंसल्ट करें तो वो शायद उसको मालूम होगा कि गलती है, लेकिन फिर भी वो डट जाएगा। ना तो अपनी गलती पर नादम होगा, ना तस्लीम करेगा उसको, ना उसको तस्हीह करने की कोशिश कर लेगा। वो उसको अपनी ज़ात का या अना का मसला बना लेगा। और ये हर इंसान के साथ होता है, चाहे वो इंसान आम इंसान हो या कोई बहुत बड़ा इंसान हो या किसी बड़े से बड़े ओहदे पर इंसान बैठ जाए। तो नफ्सियात तो सारे इंसानों की एक ही होती है। तो दोस्तों, मेरा कहने का मकसद ये है कि ये तो आपको मालूम है कि हमारी इस्टेब्लिशमेंट से बहुत सारी गलतियां हुई और अभी भी हो रही हैं। जनरल बाजवा ने एक साजिश करके इमरान खान की हुकूमत को ख़त्म किया, पीडीएम के लोगों के साथ मिलकर। तो इमरान खान ने और उनके फॉलोअर्स ने बाजवा साहब पर लान तान की, सरेआम की। हत्ता कि बाजवा साहब चले गए, लेकिन फिर भी सिलसिला यही जारी रहा। अगरचे अपने तौर पर जो लोग कह रहे थे वो भी दुरुस्त था, इमरान खान के जो इल्ज़ामात थे वो भी दुरुस्त थे, शिकवे भी उनके दुरुस्त थे। लेकिन दूसरी तरफ से एक गलती हो चुकी थी और उनको किसी हद तक शायद अपनी गलती का एहसास हो, लेकिन अब वो डट गए कि हमें चैलेंज क्यों किया गया है, क्योंकि कभी उनको किसी ने चैलेंज नहीं किया था। तो आपको पता है ना कि जब गांव के अंदर एक आम आदमी जब किसी ताकतवर चौधरी को चैलेंज कर दे तो वो फिर वहाँ का वडेरा चौधरी राजा क्या करता है उसके साथ। तो यही कुछ सूरत हाल पीटीआई के साथ भी हुई। तो अब आज मैंने स्टेटमेंट सुनी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की, जिन्होंने कहा कि सियासतदानों को मिलकर मुल्क के मसाइल को हल करना चाहिए, बंवर से निकालना चाहिए, और ये जो यूनिवर्सिटी की फ़ज़ा है, जो कंट्रोवर्सी है, ये सारी ख़त्म करनी चाहिए। तो जरा साहब, आपने बहुत अच्छी बात की, मैं इसको अप्रिशिएट करता हूँ, सराहता हूँ। लेकिन साथ ही मैं आपसे ये गुजारिश करता हूँ, मैं आपकी गलतियों का कोई पे क्रिटिसाइज़ नहीं कर रहा। गलतियाँ तो आपसे हुई हैं, इसमें कोई शक नहीं, आपको भी एहसास होगा और दुनिया भी जानती है। इंसानों से गलतियाँ हो जाती हैं, कुछ जानबूझ के करते हैं, कुछ अनजाने में करते हैं, लेकिन अनजाने में भी उनको कोई कंट्रोल कर रहा होता है। जैसे उनकी अना हो गई, उनकी नफ्सियात की कमज़ोरी हो गई, या कोई लालच हो गई, या कोई बाहर का इन्फ्लुएंस, अंदर का इन्फ्लुएंस, कोई ना कोई चीज़ कंट्रोल कर रही होती है। तो ऐसा इंसानों के साथ हो जाता है, आपके साथ भी हो गया, शायद हो रहा है। लेकिन जनाबे वाला, आप जो आपने बात की है, बहुत ही खूबसूरत बात की और अच्छी बात की है। तो मैं आपसे गुजारिश ये करूँगा कि अब आप ज़रा दिल को थोड़ा सा बड़ा करें, वसीउल कल्बी का मुजाहरा करें, क्योंकि आप जिस जगह पर बैठे हैं ना, वो बहुत पावरफुल है और इतनी ताकत किसी और शख्स के पास पाकिस्तान में नहीं है, चाहे वो वज़ीर आज़म हो या सदर हो, क्योंकि वहाँ के हालात ऐसे ही हैं। तो अगर आपको इस चीज़ का अदराक है तो इसका मतलब ये है कि अगर आपके पास सबसे ज़्यादा पावर है तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी सबसे ज़्यादा बनती है, और आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी का जो है वो एहसास करें। और जो 2 साल से मुल्क के अंदर जो ला कानूनियत है उसको ख़त्म करने की कोशिश करें। अपने सारे जो स्टालवर्ड्स हैं, आपके जो नीचे काम करने वाले हैं, उन सबको हदायत दें कि आज के बाद वो उन्होंने किसी पॉलिटिकल अफेयर में मदाखलत नहीं करनी, ना किसी सियासतदान से मिलना है और बस अपना काम करना है। फिर आप सियासतदानों को देखें कि वो क्या करते हैं। अगर हुकूमत फॉर्म कर लेते हैं तो ठीक है, अगर नहीं कर सकते तो फिर दोबारा इलेक्शंस हो जाए, कोई हर्ज नहीं। इलेक्शंस हो के क्लियर मेजॉरिटी आ जाए, क्योंकि जो हुकूमत बनेगी वो हुकूमत
اس کے اوپر لوگوں کو ٹرسٹ ہونا چاہیے، باہر کی دنیا کو بھی ٹرسٹ ہونا چاہیے کہ وہ واقعی عوامی حکومت ہے، عوام کے ووٹ سے بنی ہے. تو پھر میرا خیال ہے کہ جو غلطیاں اسٹیبلشمنٹ سے ہوئی ہیں وہ ساری غلطیاں دھل سکتی ہیں. یہ قوم جو ہے بڑی وسیع القلبی رکھنے والی قوم ہے. تو اس نے یحییٰ خان جیسے آدمی کو معاف کر دیا جس نے ملک کو دولت کر دیا. تو وہ آپ کی غلطیوں کو بھی بھول سکتے ہیں، لیکن آپ کوشش کریں کہ کم از کم اب وہ غلطیاں نہ دہرائیں اور آپ چیزوں کو مینوپولیٹ کرنے کی کوشش نہ کریں. دیکھیں آپ نے جو انالائز کیا تھا، پہلے انالیسز آپ کا تھا کہ عمران خان کو آپ دبائیں گے وہ دب جائے گا، لوگوں کو ماریں گے وہ جھک جائیں گے. تو یہ آپ کی جو بھی آپ کی تھنکنگ تھی یا جس کسی نے آپ کو بتایا، آپ کو مس گائیڈ کیا، یہ آپ کی غلط کیلکولیشن تھی. عمران خان جو ہے وہ میں آپ کو بتاؤں کہ ایک غیر معمولی انسان ہے. دیکھیں آپ ایک کی تھکی ہوئی ٹیم کا وہ کیپٹن بنا، آپ کو اس نے ورلڈ کپ لے کے دے دیا. پھر آپ نے اس نے دیکھے کہ وہ ہاسپٹل بنائے جن کو کوئی سوچ نہیں سکتا تھا، اس نے وہ ہاسپٹل بنا دیے لوگوں سے مانگ کر. پھر آپ اس نے دیکھیں کہ جہاں کہاں شادی کی اس نے کہ جو مسلمانوں کے جن کو آپ بدترین دشمن کہتے ہیں، اور اس کھرب پتی فیملی میں جا کے اس نے شادی کی. لیکن پھر اس کو آپ نے دیکھا کہ اس ساری دولت کو اس نے کیسے دتکار دیا، کیسے اس نے یونیورسٹیاں بنائیں. یعنی وہ ایک محض ایک شخص نہیں، وہ اپنی ذات کے اندر ایک انجمن ہے، اور اب وہ لوگوں کے لیے ایک فینامنا بن چکا ہے. اس فینامنے کو آپ ختم نہیں کر سکتے. خدا نہ کرے کہ اگر عمران خان کی جان کو کوئی نقصان پہنچے، کوئی ایسا اگر سوچے بھی، تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ پاکستان کا ہمدرد نہیں ہو سکتا. چونکہ اب پاکستان کے 80-90% لوگ جو ہے چاہے دوسری پارٹیوں میں بھی ہیں، وہ بھی عمران خان کے ہمدرد ہیں اور اس کے ساتھ ہیں. اس کی جرت، اس کی بہادری، اس کی دلیری اور اس کی سچائی کی وجہ سے. ٹھیک ہے سیاسی غلطیاں عمران خان سے بھی ہوئی ہوں گی، چونکہ وہ بھی انسان ہیں اور پہلی دفعہ اقتدار میں آئے تھے، تو غلطیاں ہر ایک سے ہوتی ہیں. تو یقیناً آپ نے بھی ایک سسٹم کو فالو کیا، جس طرح آپ کے پیش رو نے ایک آپ کے لیے جو ہے وہ ایک حالات کو سازگار کرنے کے بجائے آپ کے لیے حالات جو ہے خراب کر کے آپ کے سامنے پیش کیے، اور آپ اسی روش پہ رہے. تو جس کا نقصان ظاہر ہے آپ کے ادارے کو پہنچا، ملک کو پہنچا، سیاست کو پہنچا، آئین کو پہنچا، پاکستان کی کریڈیبلٹی کو پہنچا، اور آپ نے اس کے اوپر کام کیا. اگر آپ اپنی پالیسی چینج کر دیتے، وہ ٹائم تھا آپ کے پاس کہ آپ وہ سارا جو داغ تھے دھو سکتے تھے. لیکن چلیں وہ گزر گیا، سب نے سفر کیا، یقیناً آپ نے بھی سفر کیا. یہ آپ اپنے دل سے پوچھ لیں کہ لوگ کیا سوچتے ہیں اور پاکستان کو کتنا نقصان ہوا ہے. کسی اور سے پوچھنے کی ضرورت نہیں، آپ اکیلے میں بیٹھ کے اپنے دل سے پوچھیں تو آپ کا دل آپ کو جواب دے دے گا. تو لہٰذا جو گزر گیا وہ گزر گیا، لیکن اب دوسرا چانس آپ کے پاس اب ہے. جب عوام نے اپنی رائے دے دی ہے، عوام نے مینڈیٹ دے دی ہے، اس مینڈیٹ کو جہاں چوری کرنے کی کوشش کی گئی ہے، جہاں چرانے کی کوشش کی گئی ہے، جہاں بدلنے کی کوشش کی گئی ہے، وہ غلط ہوا ہے، اور اس کو ٹرن ڈاؤن کریں. آپ عدالتوں کو، الیکشن کمیشن کو، الیکشن ٹریبونل کو فری ہینڈ دیں کہ وہ فیصلے میرٹ کی بنیاد پر کریں، کسی کو فیور نہ کریں، میرٹ کی بنیاد پر کریں. تو جو فیصلے ہوں گے ان کو آپ بھی تسلیم کریں، سارے تسلیم کریں گے. یہ آپ کا جو انفلوئنس ہے نا، جو یہ فارمولہ کسی نے آپ کو بتایا کہ ہر چیز کو آپ کنٹرول میں رکھیں، تو آج کل کنٹرول میں کوئی چیز نہیں رہ سکتی. آپ کے اپنے بچے آپ کے کنٹرول میں نہیں رہ سکتے، آپ لوگوں کے بچوں کو کیسے کنٹرول میں رکھیں گے؟ حالات بہت بدل چکے ہیں. اور آپ کی آرمی جو ہے یہ وہ برٹش آرمی نہیں ہونی چاہیے، نیشن کی آرمی ہونی چاہیے جس کے اوپر قوم فخر کرے، اور قوم کا ہر بچہ، ہر بوڑھا، ہر بیٹی، ہر عورت آپ کے لیے جو ہے محسن ہونا چاہیے، مقدس ہونے چاہیے. لیکن اگر آپ ان کی عزتوں کو تار تار کریں گے، پامال کریں گے، تو آپ بتائیں کہ کیسے لوگ آپ کی عزت کریں گے؟ فرض کریں آپ اس وقت آرمی چیف نہ ہوں، آپ ایک انسان، عام انسان ہوں، اور آپ کے گھر میں کوئی گھسے اور آپ کی ماں بہن بچوں کے سامنے آپ کی انسلٹ کرے، کسی کو گھر سے اٹھا کے لے جائے، تو آپ کیا فیل کریں گے؟ آپ اپنے آپ کو پٹ یور سیلف ان ادر پیپل شوز، جن کے ساتھ زیادتیاں ہوئی ہیں. لوگ کتنے پریشان ہیں. مجھے ایسی ایسی سٹوریاں ملی ہیں کہ توبہ، یہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے، ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے.
खुदा के लिए इस पेज को, ये ब्लैक जो पेज है ना, इसको टर्न आप करें। ये आपने शुरू नहीं किया, आपको इसमें फेंका गया, आपसे पहले हो चुका था, लेकिन आपने उसी लेगेसी को कैरी ऑन किया। अब टाइम आपको मिला है, अल्लाह ताला ने दिया है, एक मौका है कि आप उसको टर्न डाउन करें और ऐसे ही इस पेज, तारीख पेज को उलट सकते हैं आप, कि सारी चीज़ों को अनडू करें, सिर्फ और सिर्फ फ़ौज को अपने मामलात तक महदूद रखें, सियासत से दूर रखें, तो हालात बिल्कुल बेहतर हो जाएंगे। और आइंदा पाकिस्तान बेहतर बनाने के लिए पाकिस्तान के तमाम अदारों और पॉलिटिशियंस के दरमियान ज़्यादा डायलॉग की ज़रूरत है, ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग की ज़रूरत है, एक दूसरे को सुनने, एक दूसरे को समझने की ज़रूरत है। और जो मिसट्रस्ट है पॉलिटिशियंस और जो आर्मी के दरमियान हमेशा रहा है, ये भी ख़त्म होना चाहिए। जिस कौम के अंदर जो है ना एक दूसरे के ऊपर एतमाद ना रहे, जिस घर में एतमाद ना रहे, तो वो घर नहीं चल सकता। तो मुल्क भी एक घर है, इस घर को चलाने के लिए सब ने वसीउल कल्बी के साथ, वसीउल नज़री के साथ, खुले जहन के साथ, खुले दिल के साथ एक दूसरे को सुनना पड़ेगा और सुनना चाहिए, चाहे सख्त बातें भी हों, लेकिन सुनना चाहिए और फिर उनका मदावा करना चाहिए। तो चलें दोस्तों, बात लंबी हो गई, अपना ख्याल रखिएगा और इसको शेयर कीजिएगा अगर आपको पसंद आ जाए, शायद ये आसम मुनीर साहब तक भी पहुंच जाए। और ये मेरी गुजारिशात जो मैं जो है उनसे गुजारिश कर रहा हूँ, देखें मैं तो कोई हदायत नहीं कर सकता, गुजारिश ही कर सकता हूँ, शायद ये गुजारिशात उन तक पहुँच जाए और उनको भी कुछ एहसास हो जाए। बहुत शुक्रिया, अपना ख्याल रखिएगा, खुदा हाफिज़।